अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि अस्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि रब्बिरहमुहुमा कमा रब्बयानी सगीरा रब्बिग़फिर वरहम अंता खैरुर राहिमीन रब्बि जअलनी मुक़ीमस्सलाति व मिन ज़ुर्रिय्यति रब्बना व तक़ब्बल दुआ रब्बना इग़फिर ली व लिवालिदैया व लिलमुमिनीना यौमा यक़ूमुल हिसाब। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोअज़्ज़िज़ सामिन किराम, आज जो हमारा लेक्चर है इसका उन्वान है तख़लीक़ इंसानी। तख़लीक़ इंसानी का जिक्र अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने पाक कलाम में जगह जगह इरशाद फरमाया है, मगर मैं आपके सामने एक आयत और उसकी थोड़ी सी तफसीर बयान करूँगा। सूरह अंबिया है, आयत नंबर 30 है, सूरह नंबर 21 है, पारा नंबर 17 है, जिसमें अल्लाह रब्बुल आलमीन ने फरमाया आऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम अवलम यरल्लज़ीना कफ़रू अन्नस समावाति वल अर्ज़ कानत रतकन फफतक़नाहुमा व जअलना मिनल माइ कुल्ल शैइन हय्यिन अफ़ला युमिनून। क्या किन लोगों ने काफिरों ने नहीं देखा कि आसमान और जमीन दोनों मिले हुए थे, तो हमने जुदा जुदा कर दिया और तमाम जानदार चीजें हमने पानी से बनाई, फिर ये लोग ईमान क्यों नहीं लाते। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस बात को बयान फरमाता है कि इसकी कुदरत पूरी है और इसका गलबा जबरदस्त है। जो काफिर अल्लाह के सिवा दूसरों की पूजा पाठ करते हैं, क्या इनको इतना इल्म नहीं कि तमाम मखलूक को पैदा करने वाली कौन सी जात है? वो अल्लाह है, सब चीजों का निगहबान भी वही है। फिर इसके साथ तुम दूसरों की इबादत क्यों करते हो? इब्तदा में जमीन और आसमान मिले जुले एक दूसरे से पैवस्त तह थे, यानी कि एक दूसरे पर ऐसे चिपटे हुए थे। अल्लाह ने इन्हें अलग अलग किया, यानी कि इनको ऐसे फाड़ दिया। जमीन ने पैदा की और साथ ही आसमान बनाए। आसमान इसे पानी बरसाया और जमीन से पैदावार उगाई, हर जिंदा चीज पानी से पैदा की। क्या ये तमाम चीजें जिनमें से हर एक माया की मुख्तारी, कुदरत और वहदत पर दलालत करती हैं, अपने सामने मौजूद पाते हुए भी ये लोग अल्लाह की अजमत के कायल होकर शिर्क करते हैं और शिर्क को नहीं छोड़ते। हर चीज में अल्लाह की हुक्मरानी और इसकी वहदनियत का निशान मौजूद है। क्या ये अकल से काम नहीं लेते? इब्ने उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से जब इस आयत की तफसीर पूछी गई तो आप रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, तुम इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से सवाल करो और जो वो जवाब दे मुझसे भी कहो। हजरत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह तआला ने फरमाया, जमीन और आसमान सब एक साथ थे, ना बारिश बरसती थी ना पैदावार उगती थी। जब अल्लाह ने ज़ीरू मखलूक पैदा की तो आसमान को फाड़ कर इससे पानी बरसाया और ज़मीन को चीर कर इसमें पैदावार उगाई। एक रवायत में आता है कि एक सहाबी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, मुझे कोई ऐसा अमल बता दीजिए जिससे मैं जन्नत में दाखिल हो जाऊं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लोगों को सलाम किया करो, खाना खिलाया करो, सिला रहमी करते रहो, और जब लोग रात को सोते हो तो तुम उठकर नमाज पढ़ा करो कि ताकि सलामती के साथ जन्नत में दाखिल हो जाओ। जमीन को अल्लाह अज़्वजल ने पहाड़ों की मेखों से मजबूत कर दिया ताकि वो हिलजुल कर लोगों को परेशान ना करे, मखलूक को जल्जले में ना डाले। जमीन की 3/4 पानी में है, सिर्फ चौथाई हिस्सा सूरज और हवा के लिए खुला हुआ है। फिर जमीन में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपनी रहमत से राहें बना दी ताकि लोग बासानी सफर तय कर सकें और दूरदराज मुल्कों में पहुंच सके। क्या इन्होंने देखा कि हमने इनके सरों पर आसमान को किस कैफियत का बनाया है
اور کس طرح زینت دے رکھی ہے، اور اتنے بڑے آسمان میں کوئی سوراخ تک نہیں، لیکن لوگ ان زبردست نشانیوں سے بھی بے پرواہ ہیں۔ آسمان و زمین کی بہت سی نشانیاں ہیں جو لوگوں کی نگاہوں تلے ہیں، لیکن پھر بھی وہ ان سے منہ موڑے ہوئے ہیں، کوئی غور و فکر ہی نہیں کرتے، کبھی سوچتے ہی نہیں۔ کتنا پھیلا ہوا بلند ترین آسمان بغیر ستونوں کے اللہ نے قائم رکھا ہے۔ اسی کے بارے میں پنجابی کا ایک شاعر ہے، وہ کہتا ہے کہ کوئی تھمبا تھمبا، یعنی کہ کوئی اس کے پلر نہیں نظر آتے، جو آسمان اتنی پیاری خوبصورت نیلی چھتری اللہ رب العالمین نے بیان فرمائی ہے کہ اتنی خوبصورت یہ بنایا ہے کہ یہ چھت جو ایسی ہے، اس چھت پہ کچھ نہیں ہے، یعنی کہ اس کے کوئی تھمب نہیں ہے، اس کے کوئی پلر نہیں ہے۔ بغیر پلروں کی جو اگر چھت دیکھنی ہے، کوئی قدرت دیکھنی ہے، تو اللہ رب العالمین کی قدرت دیکھیں۔ اور اللہ رب العالمین نے پھر سورج بنایا، کیا خوبصورت بنایا کہ وہ اپنی مقررہ چال پر چلتا رہتا ہے، اس کی موجودگی میں دن ہے، اس کا نظر نہ آنا رات ہو جاتی ہے، یہ اپنے ایک مقررہ راستے پر چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے، چلتا رہتا ہے۔ پورے آسمان کا چکر یہ صرف ایک دن رات میں سورج پورا کر لیتا ہے۔ اللہ فرماتا ہے کہ رات اور دن کے اندھیرے کو دیکھو اور اس کی سورج کی روشنی پر نظر ڈالو، دیکھو سورج ایک نور ہے، ایک مخصوص نور ہے، اور اس کا آسمان، اس کا زمانہ، اس کی حرکت، اس کی چال، سورج کی چال، چاند کی چال، ستاروں کی چال، یہ آپس میں ایک دوسرے کے سامنے آمنے آتے ہیں مگر ٹکراتے نہیں۔ چاند ستارے گردش کرتے ہیں زمین اور آسمان پہ، چاند ستارے گردش کرتے ہیں، اپنے مدار میں گھومتے ہیں، مگر یہ ٹکراتے نہیں۔ اس کے ٹکرانے سے کیا ہوتا ہے؟ اس کے ٹکرانے سے تباہی پھیلے، اسی لیے کہ نہ چاند کی مجال ہے وہ سورج کو جا پکڑے، اور نہ سورج کی مجال ہے جو چاند کو جا پکڑے۔ چاند کا نور، چاند الگ ہے، انداز الگ ہے، ہر ایک اپنے اپنے فلک میں گویا تیرتے پھرتے ہیں، ایسے تیرتے ہیں کہ جیسے دریا میں کشتیاں تیرتی ہیں، سمندر میں بیڑے تیرتے ہیں، گویا حکم الہی کے بجاوری میں مشغول ہیں۔ صبح و شام یہ چلتے پھرتے رہتے ہیں، وہی صبح کا روشن کرنے والا ہے، وہی رات کو اندھیرے میں ڈالنے والا ہے، وہی سورج چاند ستاروں کو انداز مقرر کرنے والا ہے، وہی ذی عزت والا، غلبے والا ہے، ذی علم والا ہے، ذی قدرت والا ہے۔ اللہ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی نشانیوں پہ غور و فکر کرنے کی استقامت عطا فرمائے، آمین۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ جو کچھ پڑھا پڑھایا، سنا سنایا، اللہ تعالی ہمیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جو کمی کوتاہی ہوئی وہ مجھ بندہ ناچیز کی طرف سے، اور جو حق بات پہنچائی گئی وہ اللہ رب العالمین کی توفیق سے۔ میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی۔ محمد کی محبت صلی اللہ علیہ وسلم دین حق کی شرط اول ہے، اگر ہو اس میں خامی تو ایمان نامکمل ہے۔ کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔